₹6.51, डीजल ₹19.39 फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत ₹399.56 फी लीटर हो गई। डीजल ₹399.58 फी लीटर हो गया। वजारत पेट्रोलियम ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल के मुताबिक मुल्क में पेट्रोल का 28 दिन और डीजल का 34 दिन का जखीरा मौजूद है। हड़ताल के हवाले से खबरें बेबुनियाद हैं। मोटरसाइकिल सवारों, पब्लिक ट्रांसपोर्ट और गुड ट्रांसपोर्ट के लिए सब्सिडी में 1 माह तोसी का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सफरी किरायों और माल बरदार गाड़ियों के किरायों में इजाफा रोकने की हिदायत। कहा, आम आदमी को रिलीफ की फराहमी अवलीन तरजीह है, किसी सूरत अवाम को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। दुआ गो है कि खित्ते की सूरत हाल में जल्द बेहतरी आए ताकि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस्तेहकाम हो। ईरान अपनी जोहरी और मिसाइल सलाहियतों की हिफाजत करेगा। अमेरिका की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। ईरानी सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामनई का अमेरिका को 2 टोक पैगाम। कहा कि खित्ते में अमेरिका की शर्मनाक नाकामी के बाद अब न हुर्मुज़ में नया बाब खुल रहा। मशरिक़ वस्ता में अदम इस्तेहकाम की बड़ी वजह अमेरिका है। सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं कि दुश्मन मालिक को अपने हुर्मुज़ में दाखिल नहीं होने देंगे। ये हमारी कौमी मुज़ाहमत की अलामत है। बहरी नाकाबंदी मुसल्लत करने की हर कोशिश का मुक़द्दर नाकामी है। मुशीर ईरानी रहबर आला मोहसिन रज़ाई ने कहा कि ख़दशा है कि अमेरिका आइंदा 2 से 3 दिन में दोबारा जंग शुरू करेगा। ईरान हर किस्म के हालात से निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। अमेरिकी हमलों का खतरा। ईरानी क़यादत मुतहरिक सदर मसूद पज़ेश्कियान और वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का जापानी वज़ीर-ए-आज़म को टेलीफोन। कहा कि अमेरिका अपना रवैया बदले तो ईरान दोबारा सफारतकारी के लिए तैयार है। खलीज में अदम इस्तेहकाम अमेरिका और इसराइल की वजह से है। वज़ीर-ए-आज़म का अपना घर स्कीम का इफ्तिताह। अहल अफराद में चेक्स तकसीम। तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि पहले साल 50,000 घरों की तामीर का हदफ है। 300 अरब रुपए की खती रकम मनसूबे के लिए मुख्तस की। 5, 7 और 10 मरले के घरों की सहूलत फराहम की जाएगी। बैंकों के जरिए घर कर्जों की फराहमी शुरू कर दी। कर्जे का मार्कअप से 5% है। 1 करोड़ रुपए तक कर्जा हासिल करने की सहूलत होगी। अगले 10 साल मार्केट रेट पर अदायगी होगी। इतलाक चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में होगा। स्कीम के लिए ज़्यादा कर्ज फराहमी में बाजी ले जाने वाले बैंक्स को अवार्ड्स देंगे। बजट में बड़ी चीज़ें लेकर आएंगे। वज़ारत पेट्रोलियम का मुल्क भर में नए गैस कनेक्शन पर पाबंदी का फैसला। पाबंदी घरेलू और कमर्शियल सार्फिन दौरों पर होगी। हुकूमत ने चंद माह कबल गैस के नए कनेक्शन पर आयद पाबंदी ख़त्म की थी। पाबंदी से कबल घरेलू गैस कनेक्शन का डिमांड नोटिस 6,500 रुपये था। RLNG के तहत डिमांड नोटिस 23,500 रुपये कर दिया गया। समुद्री हदूद का नाकाबिले तस्खीर दिफा। पाक बहरिया में पहली अंगूर क्लास आबदोज शामिल। चीन के शहर सानिया में तकरीब। मेहमान खुसूसी सदर जरदारी ने कहा कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के दिफा, बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और इक़्तिसादी राहदारियों की हिफाजत की सलाहियत रखता है। अमीरुल बहर एडमिरल नवीद अशरफ ने कहा कि अंगूर क्लास आबदोज़ें जदीद हथियारों, जदीद सेंसर्स और एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन से लैस हैं। खित्ते में समुद्री इस्तेहकाम बरकरार रखने में कलीदी किरदार अदा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म फील्ड मार्शल की तारीखी कामयाबी पर पूरी कौम और पाक बहरिया को मुबारकबाद। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वफाकी वज़ीर तारिक फजल और रुकन कौमी असम्बली मलिक मोहम्मद इब्रार की शहीद स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ के घर अहमद मार के हक के शहीद के अहल खाना से मुलाकात की। खिराज अक़ीदत पेश किया। वफाकी वज़ीर अताउल्लाह तारड़, मुसद्दिक मलिक और वजीहा कमर की मार के हक की कमसीन मुजाहिद इर्तज़ा अब्बास शहीद के घर अहमद शहीद को खिराजी अक़ीदत पेश किया। पाकिस्तान और सऊदी अरब का इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी की मुलाकात। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने सऊदी अरब के मुसलसल ताउन और हिमायत को सराहा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार और यूरोपीय यूनियन के नायब सदर का टेलीफोनिक रब्ता। काया कलास ने खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। इसहाक़ डार का खित्ते में मुकालमे और राब्तों के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा। यरग़माल पाकिस्तानियों की रिहाई के लिए सोमाली हुकूमत से राब्ते में हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन इंद्राबी की प्रेस ब्रीफिंग।
کہا کمبوڈیا میں 84 پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں، یہ افراد زیادہ تر سیاحتی یا زائد المعیاد ویزوں پر وہاں موجود تھے، بعض آن لائن فراڈ سے متعلق ملازمتوں میں ملوث پائے۔ متاثرہ افراد کو خوراک و دیگر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ متحدہ عرب امارات سے پاکستانیوں کی بے دخلی کے اطلاعات بے بنیاد اور جھوٹی ہیں۔ افغان طالبان کی جانب سے سول آبادی پر بلا اشتعال فائرنگ کی مذمت کرتے ہیں۔ مقبوضہ لداخ میں 5 نئے اضلاع بنانے کا بھارتی فیصلہ مسترد۔ کمبوڈیا جانے والے پاکستانیوں کے اپنوں کے ساتھ سنگین دھوکہ دہی کے واقعات۔ آن لائن اسکیم کے نام پر کزنز اور دوست نے دوست کو بیچ ڈالا۔ کمبوڈیا میں پاکستانی سفیر کی وزارت داخلہ حکام کو بریفنگ، کہا کریک ڈاؤن کے بعد ایسے واقعات میں کمی آئی۔ پارلیمانی سیکرٹری صبا صادق نے بتایا کہ سعودی عرب میں پاکستانی بزرگ دھوکہ دہی کے باعث منشیات کیس میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ پارلیمنٹ انکم ٹیکس آرڈیننس کے تحت آمدن پر ٹیکس لگانے کا اختیار رکھتی ہے۔ قانون سازی کے ذریعے ماضی سے ٹیکس لگانا قانونی طور پر جائز ہے۔ مخصوص شعبوں پر زیادہ شرح سے سپر ٹیکس لگانا امتیازی سلوک نہیں بلکہ قانون سازوں کا اختیار ہے۔ وفاقی آئینی عدالت سے سپر ٹیکس کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ چیف جسٹس امین الدین نے 293 صفحات پر مشتمل فیصلے میں انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے سیکشن C4 کے تحت سپر ٹیکس کے نفاذ کو آئینی قرار دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز کے تبادلے سپریم کورٹ میں چیلنج۔ لاہور بار نے درخواست میں موقف اختیار کیا کہ ججز ٹرانسفر آرٹیکل 2A کے منافی ہے۔ اس عمل میں شفافیت کا فقدان ہے۔ ججز ٹرانسفر کی وجوہات نہیں بتائی گئی۔ نارمل پاسپورٹ کی ڈیلیوری مدت 21 دن سے کم کر کے 14 دن کر دی گئی۔ وزیر داخلہ کو اجلاس میں بریفنگ۔ محسن نقوی کی 15 دن میں مکمل کیش لیس سسٹم رائج کرنے کی ہدایت۔ کہا اقدام سے ایجنٹ مافیا کا خاتمہ اور شفافیت میں اضافہ ہوگا۔ اجلاس میں بزنس پاسپورٹ کے اجرا کے نظام کو جلد حتمی شکل دینے اور پاسپورٹ کے گھروں تک مؤثر ڈیلیوری کے نظام کو مزید بہتر بنانے پر بھی زور۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کچا ایریا میں 23 ارب روپے کے ترقیاتی پیکج اور اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام شروع کرنے کا اعلان۔ 14,500 ایکڑ سرکاری اراضی کچا کے لوگوں کو دینے، کچا کے لیے ٹرانسپورٹ اور کلینک آن ویل بھیجنے کا حکم۔ کچا ایریا میں 300 طلبہ کو ہنر اسکالرشپس اور 300 کو لیپ ٹاپس ملیں گے۔ اجلاس میں کچا ایریا کے لیے ناجائز اسلحے کی واپسی کے پلان کی منظوری۔ مریم نواز نے کہا کہ کچا کو ترقی دے کر محفوظ، مثالی اور بہترین علاقہ بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی ڈاؤن سنڈروم پروگرام حیدرآباد چیپٹر کا افتتاح۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ حیدرآباد چیپٹر میں فزیو، اسپیچ اور اوکوپیشنل اور بیو تھراپی بلا معاوضہ فراہم ہوگی۔ ابتدائی مرحلے میں 100 سے زائد خصوصی بچوں کی رجسٹریشن مکمل کر لی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے موٹر سائیکل مالکان کے لیے ٹارگیٹڈ فیول سبسڈی میں توسیع کر دی ہے۔ وفاق سے اپنے عوام کے لیے بات کریں گے، نہ مانی گئی تو اگلا لائحہ عمل طے کریں گے۔ ہفتہ کے روز لویا جرگہ طلب کیا گیا ہے، سب صوبے کے حقوق کے لیے بیٹھیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا صوبائی اسمبلی سے خطاب۔ کہا صوبے کے عوام کے لیے ہم سب ایک پیج پر ہیں۔ میں نے کرسی کے لیے لابنگ نہیں محنت کی ہے۔ ہم سب یکجا ہو کر ایک پالیسی بنائیں تاکہ صوبے میں امن ہو۔ چیئرمین پاکستان ورچوئل ایسٹس ریگولیٹری اتھارٹی بلال بن ثاقب کی ڈیجیٹل اثاثہ اسٹیک ہولڈر سے ملاقات۔ ڈیجیٹل اثاثہ مارکیٹ ریگولیٹ، معیشت کا انجن بنانے کا عزم۔ کہا ڈیجیٹل ایسٹس سیکٹر کو گرے مارکیٹ سے نکال کر دستاویزی معیشت کا حصہ بنائیں گے۔ سمندر پار پاکستانیوں کی جانب سے ترسیلات زر میں 8.2% نمایاں اضافہ۔ جولائی تا مارچ تک ترسیلات زر کا حجم 30 ارب ڈالر کی سطح پر پہنچ گیا۔ وزارت خزانہ کی ماہانہ معاشی آؤٹ لک رپورٹ کے مطابق جولائی تا مارچ ملکی برآمدات 5.8% کمی کے ساتھ 3.23 ارب ڈالر رہیں۔ براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں 27% کمی، حجم 1 ارب 35 کروڑ ڈالر رہا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی بشا بی بی کی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اپیلوں پر سماعت۔
वकील सुलेमान सफदर ने कहा, आपको आए हुए 1 साल हो चुका है। मेरी ख्वाहिश है कि मैं कोई एक रिलीफ आपको अदालत से ले सकूं। चीफ जस्टिस सरफराज जोकर ने कहा कि हमारे मोहतरम सीएम सुहेल अफरीदी कहते हैं कि चीफ जस्टिस सलाम का जवाब नहीं देते। मैं इनको वालेकुम सलाम कहता हूँ। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मुअत्तली या अपीलें पहले सुनी जाएं। हम इस मामले को देखते हैं। केस की मजीद समाअत मुलतवी। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल बोर्ड की ए लेवल रियाजी के इम्तहानी पर्चा आउट होने की तस्दीक। कहा, आइंदा के इक़दाम से मुतालिक फैसले सीनियर और तजर्बाकार माहिरीन करेंगे। रियाजी ए लेवल का पर्चा बुध को इम्तहान से 6 घंटे कबल आउट हुआ था।